जी नाज़रीन, आपकी मुलाकात वाइस चेयरमैन बलोच इत्तेहाद कौंसिल पाकिस्तान जनाब मोहम्मद मुश्ताक लशारी साहब से करवाएंगे और जानते हैं कि उनकी इस बलोच इत्तेहाद कौंसिल के लिए क्या खिदमात हैं और उनके ज़हन में क्या टारगेट हैं जिनको वो अचीव करना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मुश्ताक साहब, हमारे नाज़रीन को बताएं कि आपके टारगेट्स क्या हैं, आपके जज्बात क्या हैं इस बलोच इत्तेहाद कौंसिल के हवाले से। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अच्छा सवाल किया आपने। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारे और आवाम के दरमियान ब्रिज बन के आए हैं और हमारी आवाज़ आवाम तक पहुँचाएँगे। तो ज़ाहिरी बात है कि जैसे चेयरमैन साहब ने भी वाज़ेह किया है कि मुल्की हालात इस डगर पे पहुँच चुके हैं कि अपना हक़ लेना कितनी जंग करनी पड़ती है। तो मैं बेसिकली दीन से ज़्यादा रिलेटेड हूँ। तो ये चीज़ें हमारा दीन सिखाता है कि किसी के लिए खिदमत, इंसानियत की जो खिदमत है, ये सबसे बड़ा आपका यानी कि टूल है। इसको आप अपनी यानी अल्लाह की बारगाह में सुरखरुई हासिल होती है कि इंसानों की खिदमत की जाए। तो इस मकसद के तहत हम शुरू किया था अपने बलोच कौम के लिहाज से। लेकिन ज़ाहिरी बात है जिस माशरे में हम रह रहे हैं तो वहाँ मसाइल और वसाइल की कमी और ये सब चीज़ें सबके साथ हैं। तो देखिए, आपने आगाज़ किया है मदीनतुल औलिया मुल्तान से, जो कि बुज़ुर्गान दीन के अमाजगाह रहा है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा बुज़ुर्गान दीन आए हैं। तो आपके जहन में आखिर कोई मिशन तो होगा नहीं? जी, मिशन तो बहुत आला मिशन है हमारा कि हम बेसिकली बलोच कौम, आप जानते हैं कि आप माशाल्लाह जिस फील्ड से हैं कि हम बहुत 5000 साल पुरानी हमारी सकाफ़त है और हम हर दौर के अंदर, चेयरमैन साहब बता गए हैं कि हमने मुआशरे में एक बहादरी के साथ, जुर्रत के साथ हमने किरदार निभाए हैं। तो उसी किरदार को निभाते हुए जब हम देखें ना सर, अगर एक कोई दावत है तो उसको अगर हम खुद अरेंज नहीं करेंगे तो कोई ABC, कोई नत्थू फत्तू कोई भी आके जब बांटेगा तो निज़ाम तहस नहस हो जाता है। तो हमने ये चीज़ महसूस की कि हम जैसे पीछे माजी में हम हुकूमतों की मदद करते आए हैं, क़ायद आज़म साहब की मदद की, बलोचिस्तान अतिया कर दिया, बहावलपुर में बलोच रेजिमेंट पूरी दे दी। तो बेसिकली तो यही जज्बा है। तो उसी को आज हम जब पीछे हो गए थे तो मुल्क का ये हाल हो गया। तो इंशाअल्लाह हम कौम के लिए, कौम पाकिस्तान के लिए हमारा जो मंशूर है उसमें है कि गरीब बच्चों को फ्री तलीम हो, उनको हुनर सिखाएं, उनको किरदार की अज़मत से वाकिफ़ करें कि आज मुल्क तहस नहस किस लिए हुआ है। इसी वजह से हुआ है कि वो कहते हैं ना, तू इधर उधर की न बात कर, ये बता के काफ़िला क्यों लूटा, मुझे राहज़नों से गिला नहीं, तेरी राहबरी का सवाल है। जब राहबर ही अपनी ड्यूटी सही नहीं दे रहे तो राहज़न तो आते रहेंगे बैक डोर से, जैसे भी चल रहा है वो आप बेहतर जानते हैं। तो हम देखें, बलोचों की जिस तरह आपने हिस्ट्री बताई कि ये तो हुकूमतों के मामले रहे हैं, हुकूमतों के साथ इन्होंने मसक बड़ी खिदमात दी हैं, पाकिस्तान जब से बना बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं। तो ये जो आपका बलोच इत्तेहाद कौंसिल पाकिस्तान है, रजिस्टर्ड है, ये इसको हुकूमत पाकिस्तान की सरपरस्ती हासिल है या आप अपनी मदद आपके तहत चला रही हैं? जी बिल्कुल, हुकूमत पाकिस्तान तो बहुत क्या कह सकते हैं कि अपने मामला ठीक नहीं कर सकती। तो ये फ़ी सबीलिल्लाह हम अपने ही वसाइल से इसको यानी ऑर्गेनाइज़ करते हैं। कि चेयरमैन साहब ने भी बताया कि फ़र्ज़ करें एक बंदा आता है तो हम अगर डिस्प्लिन दे सकते हैं तो उसकी उतनी मदद ज़रूर करते हैं। तो इसके लिए हमें कोई गवर्नमेंट से हमारे सवालात हैं, हमने पुट की हुई हैं कि हमें कोई एक सेक्रेटरीट दे दिया जाए कि हम उसमें बैठ के कि भरपूर तरीके से, क्योंकि मुल्तान सेंटर है तो ज़ाहिरी बात है बलूचिस्तान से भी लोग इधर आते हैं, डेरा गाजी खां से आते हैं, तौसा से आते हैं, बहावलपुर से आते हैं। तो उनको अकोमोडेट किया जाए। किसी का अदालत का मसला है, किसी का हॉस्पिटल का मसला है, तो हम यहाँ तक भी, मेरा पैगाम है मोहब्बत जहाँ तक पहुँचे। तो अभी तो फिलहाल सर, अगर सेक्रेटरीट बन जाता है और आप लोग पहले भी इन पावर हैं, आप बहुत ज़्यादा इन पावर में आ जाते हैं, तो आपका दायरा कार हर पाकिस्तानी के लिए, हर मुसलमान के लिए होगा या सिर्फ आपका बलोच तक महदूद रह जाएंगे आप? सर, ये बहुत आपने एक दुखता हुआ सवाल किया है। तो इसका जवाब अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास है। हमारी डिस्कशन जब होती है तो अगर हमें मौका दिया जाए तो इंशाअल्लाह, मैं अल्लाह से डर के कह रहा हूँ कि
ہم زندہ قوم ہیں، پیچھے بھی میں نے بتایا ہے. ہم ایسے انداز میں ہمارا جو آپ نے چیئرمین صاحب سے سوال کیا تھا کہ اتنا انریچ صوبہ ہے ہمارے پاس، تو بات یہی ہے کہ جب گھر کا وڈیرا اس کو اپنی لمیٹیشن کا پتہ نہیں ہوگا نا کہ میرے بچے اب جوان ہو گئے ہیں، اب میں نے ان کے لیے ارینج کرنا ہے، شادی کا ارینج کرنا ہے، ان کا گھر کا کرنا ہے، ان کا تعلیم کا کرنا ہے. تو ہم اسی جذبے سے تو نکلے تھے. اور اگر ہمیں انشاءاللہ، میں بار بار یہی بات دہرا رہا ہوں کہ اگر ہمیں موقع دیا جائے تو ہم تو پیچھے جیسے ماضی میں ہم نے اپنی ریت روایت قائم رکھی ہے، ہمیں حکومتوں سے کوئی غرض نہیں ہوتی. دیکھیں ہم نے مغل خاندانوں کو بھی بچایا ہے، قائد اعظم صاحب کی بھی سپورٹ کی تھی، اس کو صوبے کے صوبے عطیے کر دیے ہیں. پیچھے چلے جائیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں ہم دستہ ہراول کے طور پہ رہے ہیں، خدمت کے طور پہ رہے ہیں. ہماری کوئی نہ ہمیں کوئی حکومت کا لالچ ہے. ہاں یہ دکھ ضرور ہوتا ہے کہ بانٹنے والے ٹھیک نہیں ہیں، ان کا ویژن براڈ ہونا چاہیے کہ ہر ٹائم آئی ایم ایف کے پاس جانا. اور کیا اگر میں آن دا ریکارڈ بات کر رہا ہوں کہ ہم اپنے گھر کے اندر کوئی معاملہ ہو جاتا ہے تو ہم اس کے لیے بھیک لینے آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں؟ نہیں، ہم اس کو ٹوٹلی اگر جہاں تک بھی ہو سکتا ہے ہم اس کو ارینج کرتے ہیں اور فوراً اس کام کو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ہماری قوم کے اندر جو الٹریسی ریٹ ہے اس کی بھی وجہ ہے کہ ہم کبھی اس پہ کٹھے ہی نہیں ہوئے کہ ہم اپنی مدد آپ کے تحت، کہ اگر محلے کا میں نے دیکھا ہے، میں دیہات سے بلانگ کرتا ہوں، گٹر لیک ہو رہا ہے تو وہ لیک ہوگا، عمران خان آئے گا، وہ 10 فون کونسلر کو چلے جائیں گے اور یار انہوں ٹھیک کرا. وہ بھائی اپنا اگر ہم خود اس کو، میں نے ابھی کمپین میں بھی حصہ رہا ہوں میں، تو لوگوں کو میں نے کہا یار مجھے بتاؤ، ایک گلی میں ہم گئے وہ پانی کھڑا ہوا تھا، میں نے کہا یار بالٹی مجھے دو، میں بھی نکال دیتا ہوں. یعنی قوم کی بے حسی بھی بہت کاؤنٹ کرتی ہے اس چیز کو. تو انشاءاللہ آپ نے جو سوال کیا ہے نا کہ اگر ہمیں خدمت کا موقع ملا تو دنیا آپ سے ہیلپ لینے آئے گی، اور ہم اس منصب کو انشاءاللہ پوری دنیا کو، اور وہ حدیث پاک میں بھی ہے کہ ایک دن وہ آنا ہے کہ یہیں سے ہی سٹارٹ ہوگا اور سیدھا ہوگا. وہ کب آئے گا ہو سکتا ہے میری آنکھیں دیکھیں یا نہ دیکھیں. جی شکریہ. جی ناظرین، یہ تھے محمد مشتاق خان لشاری صاحب، اور ان کی گفتگو سننے کے بعد مجھے ایک شعر ضرور یاد آتا ہے کہ خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. ان کی گفتگو سے کا مختصر یہ تھا کہ خود ہی کو کبھی نہیں چھوڑنا. ہاں، یہ بلوچ خاندان کا اگر آپ ہسٹری دیکھیں پاکستان سے پہلے بھی قربانیاں دینے والے، اپنی وہ قربانی چاہے جان کی قربانی ہو، چاہے وہ مال کی قربانی ہو، چاہے وہ اسٹیٹ کی قربانی ہو، دیتے آئے ہیں. اب بھی انہوں نے کہا کہ ہم خود ہی کو کبھی نہیں چھوڑیں گے، خود ہی کا دامن کبھی بھی نہیں ہاتھ سے جانے دیں گے. اور ہم اتنا پاورفل ہونا چاہتے ہیں، اتنا یہاں تک کہ ہمیں سیکٹریٹ اگر بنانے میں ہم کامیاب ہو جاتے ہیں تو ہم حکومت پاکستان سے یہ مطالبہ کریں گے کہ یہ جو آئی ایم ایف کا یا لینے والی بات ہے اس کو چھوڑیں. بلوچستان کی جتنے سورسز ہیں، جتنی اللہ تعالیٰ نے بلوچستان کو مالا مال کیا ہے، ان کو یوٹیلائز کریں اور خوددار قوم کی طرح دنیا پہ حکومت کریں، دنیا میں جئیں. آپ کا میزبان علی احمد جان، فن ثقافت نیوز ملتان.